बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ और ये वो खबर जिसका सबको इंतज़ार था, क्योंकि इमरान खान ने आज जो तीसरा खत लिखा, उस खत के ऊपर ये चहमा गोइयां थी कि अब की बार देखते हैं कि दूसरी साइड से क्या जवाब आता है। क्योंकि पहली बार तो सिक्योरिटीज राय की तरफ से जो खबर चली थी कि हमें कोई ऐसा खत मौसूल नहीं हुआ और ना ही हम ऐसा कोई भी खत पढ़ने में दिलचस्पी रखते हैं, लेकिन अब की बार सिर्फ सिक्योरिटीज राय नहीं बल्कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मनीर साहब जो हैं, उनकी जानिब से खामोशी बाज़ाब्ता तौर पर जनाब तोड़ दी गई है। सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू और फिर जनाब लाउड एंड क्लियर मैसेज, खामोशी जो तोड़ी गई है, जो तगड़ा जवाब दिया गया है, कड़ाकेदार जवाब दिया गया है अब की बार जो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट है उनकी तरफ से। तो इससे आपको दो तीन चीजें हमने ड्राइव करनी है कि इस वक्त हमारी इस्टेब्लिशमेंट सोच क्या रही है, वो क्या करने जा रही है। और फिर जनाब दूसरी जानिब एक तो आर्मी चीफ साहब ने जो सहाफियों से गुफ्तगू की है वो मैंने आपके सामने रिपोर्ट करनी है, फैसला आपने करना है। और फिर दूसरी जानिब जनाब जो अडियाला पैगाम पहुंचा दिया गया है, रिलीफ नामुमकिन, अडियाला जेल में जनाब क्या पैगाम पहुंचाया गया, 2 घंटे की अहम तरीन मुलाकात एक तरफ, और फिर ये जो 5-10 मिनट की जो गुफ्तगू है वो एक तरफ है। क्या पैगाम है, उस हवाले से कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग के अंदर रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, इमरान खान ने पहले एक खत लिखा, फिर दूसरा खत लिखा, फिर तीसरा अब खत जनाब उन्होंने लिख डाला है। और दूसरे खत के बाद जो है वो सिक्योरिटीज राय ने कहा कि जनाब हमें ऐसा कोई खत पढ़ने में हम इस्टेब्लिशमेंट जो है वो दिलचस्पी नहीं रखती, जिसके बाद जो है वो ये मैसेज चला गया कि जनाब हम खत नहीं पढ़ेंगे। लेकिन वो ओपन लेटर था, वो कोई डायरेक्टली खत किसी को भेजा नहीं गया था, वो सिर्फ ओपन लेटर, आज तीसरा खुला खत यानी कि थर्ड ओपन लेटर जो है इमरान खान ने जनाब जनरल आसिम मुनीर के नाम जारी कर दिया है। जो खत के अंदर बातें की गई हैं वो सारी बातें मैं आपके सामने रिपोर्ट कर देता हूं। उसके बाद तगड़ा जवाब है, जो कड़ाकेदार जवाब मिला है दूसरी साइड से, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अहमियत काम मिला है। टाइमिंग्स आपके सामने मैंने आपको रखनी है कि चीजें इस वक्त जाने किस तरफ जा रही हैं। जनाब इमरान खान ने कहा कि मैं अपनी जात के लिए कोई डील या अपनी जमात के लिए किसी से कोई रायत नहीं मांग रहा। बतौर साबिक वज़ीर आज़म और मुहब्बे वतन पाकिस्तानी, मुझे सिर्फ अपनी फौज की साख की बहाली और वतन अजीज का मफाद मकसूद है। इस अमर के बावजूद कि फौज दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़ रही है और रोजाना शहादतें हो रही हैं, एस्टैब्लिशमेंट की पॉलिसी के बायस अवाम और फौज के दरमियान हम आहंगी नहीं है। मैं इस प्यार से कहता हूं कि वो ऐसा बयानिया ना दिया करें। बार बार ये कहना कि फौज सियासत में मुदाखलत नहीं करती कौम की अकल की तौहीन है। सोशल मीडिया के इस दौर में कोई चीज नहीं छुप सकती। मुल्क का बच्चा बच्चा वाकिफ है कि आर्मी चीफ भी इस मुल्क का निजाम चलाते हैं। इंतखाबात में धांधली या अरकान पार्लियामेंट की खरीदो फरोख्त, अदलिया की तबाही हो या अवामी राय दही पर कदगन के काले कानून न सिर्फ हमारे बाशऊर कौम बल्कि आलमी बरादरी को भी मालूम है कि इसके पीछे कौन से नामालूम हाथ कार फरमा है। लिहाजा मेरी उनसे गुजारिश है कि गलत बयानी से गुरेज ना करें, क्योंकि ये सिर्फ मन हैसियत इदारा फौज की जो है वो बदनामी का सबब बनती है। और उन्होंने कहा कि मैं अपनी 5 नुकात पर रोशनी डालूंगा जिसकी वजह से पाकिस्तान आज तबाही के दहाने पर खड़ा हुआ है। यानी कि उन्होंने 5 नुकात दर्ज किए इस खत के अंदर। पहला उन्होंने कहा कि धांधलीज़दा इंतखाबात के जरिए कौम का जो मैंडेट है वो जनाब चुराया गया और उस पॉलिसी की वजह से मुल्क को शदीद नुकसान हुआ। अभी चंद साल कबल तक जिनकी सरे महल और मेफेयर फ्लैट जैसी बेशुमार करप्शन की दास्तानें कौम को सुनाई जा रही थी, उन्हीं के लिए पूरी रियासती मशीनरी जो है वो इस्तेमाल करके कबल अज वक्त इंतखाबात में बदतरीन जो धांधली हुई और प्री पोलिंग डे और उसके बाद तारीख का सबसे बड़ा डाका जो है वो डाला गया। ये बयानियां बनाने की कोशिश की जाती है कि शरीफ खानदान और नजरदारी पर केसेस सियासी नौयत के थे। हालांकि हकीकत यह है कि हमारे दौर में नैब के कोई केसेस नहीं बनाए गए, बल्कि वो तमाम सबूत जो पहले इनकी करप्शन के इकट्ठे हुए थे और जनरल इत्तेशाम जमीर और फरूक लगारी ने उनके अरबों रुपया करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग के डोजियर दिए थे कि लोग कितने करप्ट हैं। तो इसके बाद ये सारा कुछ जो है वो देखा गया। फिर उन्होंने तीसरा पॉइंट बताया जमहूरियत का खात्मा, कि हुकूमत के पास इखलाकी कुव्वत हो तो ही जमहूरियत चल सकती है। 30 साल लगाकर पाकिस्तान में रफ्ता रफ्ता जमहूरियत कुछ बहाल हुई थी, अदलिया मसलसल जदोजहद से खुद मुख्तार हुई थी और मीडिया कुछ आजाद हुआ था और मुल्क बेहतरी की तरफ जा रहा था। लेकिन पहले साजिश से हमारी हुकूमत को हटाया गया, फिर सिर्फ एक जारी हुकूमत को मुसल्लत किया गया, बल्कि उनको दोबारा मुल्क पर मुसल्लत करने के लिए आइन को तोड़ा गया, इंतखाबात मुलतवी किए गए, इलेक्शन से पहले हर हरबा आजमाया गया और काजी फारिसा के जरिए हमारा निशान जो है वो छीना गया। ये इमरान खान साहब ने वो बातें की कि फिर मीडिया पर कदगनें लगी, फिर इंसानी हकूक की पामालियां हुई और तरजीहात की गलत सिमत उन्होंने ये बात की कि डीप स्ट्रक्चरल रिफॉर्म जो है उनको पाकिस्तान की जरूरत है और सारी दुनिया आगे की जानिब सफर कर रही है, हम मुखालिफ समत की जानिब गामसन है।
انہوں نے کہا کہ روزگار کے مواقع پیدا کرنا، سماجی تحفظ، امن و امان اور ملک میں نئی سرمایہ کاری لانا شامل ہے۔ اداروں کی مضبوطی ہی ملک کی ترقی کا راز پوشیدہ ہے۔ اور پھر انہوں نے مورل اتھارٹیز کی بات کی، انہوں نے خوف ہراس جو پھیلایا جا رہا ہے اس کی بات کی کہ اس کے ذریعے انٹرنیٹ کی جو بندش ہے اس کے ذریعے ہمارا ملک جو ہے وہ بہت پیچھے جا رہا ہے اور سرمایہ کاری ملک میں لانے کی ضرورت ہے۔ اور ورلڈ جسٹس پروجیکٹ کے رول آف لا انڈیکس میں ہم 26ویں ترمیم کے بعد صرف گنتی کے چند ممالک سے آگے ہیں۔ دی اکانومسٹ کے انٹیلیجنس یونٹ کے ڈیموکریسی انڈیکس میں ہم ہائبرڈ نظام سے آمرانہ نظام کی جانب گامزن ہیں۔ اور چوتھا انہوں نے پوائنٹ اٹھایا کہ سرمایہ کاری جو ہے وہ ملک سے باہر جا رہی ہے، ہمارا ہنرمند پاکستان نے ملک سے باہر چھوڑ کر جا رہا ہے کہ پاکستان میں جاری ظلم اور جبر کے ماحول میں لا قانونیت سے عوام شدید مایوس ہے۔ سرمایہ کار اور ہنرمند افراد جوک در جوک بیرون ملک جو ہے منتقل ہو رہے ہیں۔ 2 سال کے عرصے میں تقریباً 17 لاکھ افراد کے بیرون ملک منتقل ہونے سے ملک کی معیشت کو اندازاً 15 سے 20 ارب ڈالر کا نقصان ہو چکا ہے۔ 5واں پوائنٹ انہوں نے اٹھایا کہ ملک میں انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں، جس میں انہوں نے پنجاب پولیس کی بات کی، وزیرآباد میں جو ہوا، اور 9 مئی کی بات کی، 26 نومبر کی جناب انہوں نے بات کی کہ ہمارے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ جناب اس طرح سے گولیاں چلائی گئیں۔ بلوچستان میں جو انسانی حقوق کا حال ہے، پھر وہ جناب ملٹری جو ہے وہ کیسز کی بات کر رہے ہیں کہ پورا ملک جو ہے اس کی لپیٹ کے اندر ہے اور میرے کیسز کے لیے پاکٹ ججز بھرتی کیے جا رہے ہیں اور میرے وکلا کو جیل ٹرائل میں جانے نہیں دیا جا رہا اور صحافیوں کو بھی اپنی مرضی سے اندر بھیجا جاتا ہے۔ یہ سب اس وجہ سے ہے کیونکہ پاکستان میں 26ویں ترمیم کے بعد نظام عدل کا مکمل طور پر جنازہ جو ہے وہ نکل چکا ہے۔ اور پھر جب انہوں نے یہ 5 پوائنٹ دے دیے، اس کے بعد آخر میں عمران خان اختتام یہ کرتے ہیں کہ اس کی روشنی میں مترجہ بالا نکات پر اسٹیبلشمنٹ کا اپنی پالیسیوں کو فوری طور پر تبدیل کرنا وقت کی ضرورت ہے تاکہ ادارہ جو ہے بدنامی کا عمل رک سکے۔ ملک کی خزانہ لوٹ کر بیرون ملک ڈھیر لگانے والے صحافی کا کیا ہے، وہ تو اگلی پرواز سے ملک سے نکل جاتے ہیں۔ پورا نظام اور اس کی توانائی اس ٹولے کو بچانے پر صرف کرنے کی بجائے اپنی ترجیحات درست کرنے اور 24 کروڑ پاکستانیوں کو سوچنے کی ضرورت ہے جن کا مرنا پاکستان کے اندر موجود ہے۔ اب یہ جو خط لکھا گیا ہے، اس خط کے فوری بعد جناب آج لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج پھر دوسری جانب آ گیا۔ پہلے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ سیکورٹی ذرائع نے جواب دیا، اب آرمی چیف صاحب نے جناب خاموشی جو ہے وہ توڑ دی ہے۔ دیکھیں اب یہ لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج سے ہمیں کیا کیا چیزیں اخذ ہوں گی۔ خطوط تو لکھ دیے گئے نا، خطوط تو آپ لکھ رہے ہیں، میں بھی لکھ سکتا ہوں، آپ بھی لکھ سکتے ہیں، خان صاحب بھی لکھ رہے ہیں، ایسے بہت سارے خطوط اور بھی لکھے گئے ہوں گے، لیکن یہ خطوط جو ہیں وہ لکھے کیوں گئے وہ بھی آپ جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، لیکن اب اس خط کا جواب بھی آ گیا ہے۔ جناب آج آپ سب جانتے ہیں کہ ترک صدر رجب طیب اردوان جو ہیں وہ پاکستان آئے ہوئے ہیں، تو ان کے زرانے میں ان کے اعزاز میں ایک زرانہ دیا گیا۔ وہاں پر ظاہر ہے آرمی چیف صاحب بھی موجود تھے، وزیر اعظم شہباز شریف تھے، طیب اردوان آئے، پورا ایک ماحول تھا، زرانہ تھا ان کے اعزاز میں۔ تو صحافی بھی وہاں پر رپورٹ کرنے چلے گئے، تو وہاں پر عاصم علی صاحب سے، آرمی چیف صاحب سے صحافیوں نے جناب کو سوالات کر لیے اور اس کا انہوں نے بڑا دو ٹوک اور بڑا کیٹیگوریکلی جو ہے وہ جواب دے دیا، جس کے بعد یہ لگ رہا ہے کہ جناب نو مرسی، نو مرسی، کوئی جواب نہیں دیا جائے گا، ڈنڈا چلے گا، صرف اور صرف آپ جو ہیں وہ سرنڈر کریں گے، ہم آپ کے سامنے سرنڈر نہیں کریں گے۔ یہ ایک میسج وہاں سے جناب کنوے ہو گیا ہے اور یہ پیغام پہنچا دیا گیا ہے ریالہ جیل۔ آج آرمی چیف جنرل عاصم علی صاحب نے کہا کہ مجھے کسی کا کوئی خط نہیں ملا، خط کی باتیں سب چالیں ہیں، اگر کوئی خط ملا بھی تو وزیر اعظم کو بھجوا دوں گا، میں وہ خط نہیں پڑھوں گا، اگر مجھے خط ملا تو وزیر اعظم یعنی کہ جو کنسرننگ اتھارٹیز ہیں میں ان کو بھجوا دوں گا، خط ملا بھی تو نہیں پڑھوں گا۔ آرمی چیف نے وزیر اعظم ہاؤس میں ترک صدر کے اعزاز میں زورانے کے دوران صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کے دوران کہا کہ ملک بہت اچھے انداز سے آگے بڑھ رہا ہے، یعنی کہ 1 پیج ہے، ہم ابھی یہ میسج یہ دیا گیا کہ جناب یہ پیج پھٹنے والا نہیں ہے، ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور آگے بڑھتے رہیں گے اور آپ جیل میں رہیں گے۔ یہ ایک میسج ریالہ جیل پہنچایا گیا ہے، پاکستان میں ترقی ہو رہی ہے اور پاکستان آگے بڑھ رہا ہے، اور جناب یہ کچھ غیر رسمی گفتگو جو ہے وہ آج ان کی جانب سے کی گئی ہے۔ اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس وقت جب رجب طیب اردوان پاکستان میں آئے، ان کے اعزاز کے اندر عشائیہ، اور پھر مشاہد حسین سید نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ رجب طیب اردوان جو ہے وہ عمران خان کے لیے کوئی بات کرے، وہاں سے کوئی بات بن سکتی ہے، کیونکہ وہ خان کے بہت قریب تھے، ان کو بہت لائک کرتے تھے، اور انہی کے اعزاز کے اندر یہ میسج وہاں سے جانا، تو یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہو سکتا ہے اس ساری صورتحال کے پیش نظر۔ تو یہ تمام تر تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں، اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس نے اپنے لازمی ہے لکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔